बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिम हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मोहब्बत से, प्यार से अस्सलाम वालेकुम। कभी आपने सोचा कि आपसे भी कभी गलती हो जाती है, और ख़ास तौर पे अगर आप अपने मियाँ के साथ अकेले रहते हो या ससुराल में रहते हो, इवन हम जहाँ कहीं भी हों, ऐसा मुमकिन नहीं होता कि हम परफेक्ट हों। हम दुनिया में अपने जिस्म के एतबार से तो अल्लाह ने हमको मुकम्मल बना के भेजा होता है, लेकिन लोगों से डीलिंग के मामले में कभी कभी हमसे गलती और कोताही हो जाती है। किसी नामुनासिब बात को जब हम सुनते हैं, वो हमारे किसी प्यारे के बारे में हो, किसी प्यारी के बारे में हो, तो आम तौर पर हम इस बात को नहीं समझ पाते कि उसको कितना डाइजेस्ट करना है। और जब भी किसी नामुनासिब बात को पकड़ के हम आगे पहुंचाते हैं, तो इनफैक्ट हम नामुनासिब बात के कैरियर बन जाते हैं और हालात को बिगाड़ने का बायस बन जाते हैं। बहुत सारे सियाने लोग इस बात को एक और अंदाज में कहते हैं कि एक आदमी ने आपको बुरा कहा इन योर एब्सेंस, किसी महफिल में, किसी घर में, कहा या नहीं कहा हम नहीं जानते, उसने आपको बहुत ही बुरा कहा, बुरा किया, नामुनासिब किया, पर जिसने वो बात सुनी, उसने आके आप तक पहुंचाई, उसने उससे भी बुरा किया। यानी कहने वाले ने तो फिर भी आपकी हया की, आपका लिहाज की, आपके सामने आपका दिल नहीं दुखाया, और दूसरे ने बड़ी ढिठाई के साथ, बड़ी बेशर्मी के साथ आपके खिलाफ की हुई बात को आपके सामने आंखों में आंखें डाल के यूं कहा कि मैंने सुना, मैंने बिलीव किया तुमको मैं बता रही हूँ या बता रहा हूँ, और हम उस पे एतबार करते हैं। और फिर जब हमारे दिल में आती है, हमारे दिमाग में जाती है, तो उस पर जो रद्दअमल होता है वो ऐसा होता है जैसे आपने दूध उबलने के लिए रखा हुआ। इंसान खौलता है और खौलने में उसकी खूबियाँ, खूबसूरतियाँ सब ज़ाया हो जाती हैं। मैंने कई दफ़ा इस बात को नोटिस किया कि जिस लम्हे दूध उबलना शुरू होता है, उससे पहले उसको रोका जा सकता है। जिस लम्हे कोई आपके दिल के साथ खेलना शुरू करे, उस लम्हे उसको रोका जा सकता है। एक घर में फसाद इसलिए फैला कि एक मियाँ बीवी ने बहुत अच्छे स्कूल में अपने बच्चे को दाखिल कराया। ज़ाहिर मियाँ तो रोज़ स्कूल नहीं जा सकता, पेरेंट्स टीचर मीटिंग पे भी नहीं जा सकते, ये वालदा का काम होता है, उसको ही जाना चाहिए। वालिद से अगर ये तोको करें कि हर मीटिंग में वो पहुँचे, इट्स नॉट वाइबल, नॉट पॉसिबल। अपने कामों को छोड़ छोड़ के इस काम के लिए, इसीलिए तो लोग अच्छी बीवियाँ ढूंढते हैं पढ़ी लिखी, कि जो इन छोटे छोटे मामलात को खुद सेटल करें, इशू करें। ओके, हुआ ये कि टीचर ने कहीं अपने उस स्टूडेंट से घर की बातें जैसे टोल लगाने की कोशिश करते हैं, तो वो पूछा बाबा कब आते हैं, कब जाते हैं, कैसे बैठते हैं, कैसे खाते हैं, तुम्हें कहाँ कहाँ लेके जाते हैं, फलां के बाप तो ये करता है, फलां का तो ये करता है। तो बच्चे ने बताया कि मेरी मामा ने तो बाबा को पूरी स्पेस दी हुई है, बाबा जब उनका काम से फारग हो जाते हैं, देर गए आते हैं, वगैरह वगैरह। जो एक अच्छे घर में, उनका घर बहुत सुकून से चल रहा था। उस टीचर ने ज्यादती ये की कि माँ को बुलाया और बुला के कहा कि तुमने तो अपने मियाँ को स्पॉइल किया हुआ है। मैं तो कभी अपने मियाँ को इस तरह की इजाज़त भी नहीं देती कि वो इतनी देर तक घर से बाहर रहे, बच्चों को लेके पार्क ना जाए, बच्चों को लेके बाजार ना जाए, ये जो मेरे काम ना करे। अच्छा, हर घर का मामूल फ़र्क होता है। उस घर में मुमकिन है वो औरत कमाती थी तो उसका मियाँ पे थोड़ा रोब-दाब भी हो, पर इस घर का निज़ाम तो बहुत सुकून से चल रहा था। अब ये जुमला उस खातून को लड़ गया और उसने हमाकत ये की कि जब शाम को मियाँ आया तो उसने कहा, याद रखें मैंने आपको स्पाइल किया हुआ, मैं आपको ठीक भी कर सकती हूँ। तो मियाँ ने कहा, हाउ डेयर यू आर यूजिंग दिस वर्ड फॉर मी, आई एम नॉट अ किड, आई एम नॉट अ चाइल्ड, और तुम मेरी को माँ नहीं हो कि तुमने मुझे स्पाइल कर दी हुआ, मसला क्या है? तो उसने बताया कि ये जुमला मेरा नहीं है। अब वो बेवकूफ़ी, उसने बताया कि टीचर ने जो जुमला कहा, टीचर ने जुमला कई बच्चों की मौजूदगी में कहा। तो बाप को लगा कि उसका जो इमेज है सोसाइटी में बच्चों के सामने, वो भी मुतासर हुआ। इस सारे मामले में ये काफ़ी मामला बिगड़ा, उस स्कूल की प्रिंसिपल तक मामला गया, उस टीचर की वहाँ से छुट्टी हुई। पर मैं एक और चीज़ सोच रहा हूँ, आप इस पर क्या राय रखते हो कि जब उस टीचर ने ये बात कही थी, उसको नहीं कहनी चाहिए, तो उसका बनता नहीं था। उसका काम था बच्चे को पढ़ाना, बच्चे को ग्रूम करना, घर के मामले में घुसना टीचर की जुरिस्डिक्शन नहीं है। सो लोगों को अपने लिमिट में रहना चाहिए। अगर उसकी माँ ने ये जुमले सुन लिए थे तो बाप को नहीं कहने चाहिए थे। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बहनों ने कुछ जुमले कहे नारवा, ना वाजिब, और बीवियाँ वो जुमले भाइयों को बता देती हैं। ये जो बहनें होती हैं, इनका वैसे कुछ पता नहीं होता कब ये किधर को फिर जाएं।
ایک گھر میں ایسا بھی ہوا کہ شادی کے پہلے دن دو بہنوں نے اپنی بھابھی سے کہا ہمارے بھائی پہ خیال رکھنا، بہت خوبصورت ہے، بہت اچھا ہے، پر اس کی جگہ جگہ دوستیاں بہت ہیں۔ آپ سوچئے وہ بیچاری پہلے دن بیاہ کی آئی ہے، ابھی میاں سے ملی بھی نہیں ہے پراپر، لیکن اس کے دل میں جگہ بنانے کے لیے یا اس کی گڈ ول لینے کے لیے آپ ایک ایسی بےہودہ بات کہہ رہے ہو کہ جس کا آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، جس کا آپ کوئی گواہ نہیں ہو، لیکن ایک ازمپشن کی بنیاد پہ جیسے گھروں میں بات چل رہی ہوتی ہے، تو آپ نے اپنے بھائی کی پہلے دن ہی جڑ کاٹ دی، اس کی عزت کا تو فلودہ بنا دیا۔ اب یہ بات باپ بھی کر سکتا ہے، یہ بات ماں بھی کر سکتی ہے، تو سننے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ سننے کے بعد کیا جس لمحے اس کا میاں اس کو انگوٹھی پہنائے، جس کا میاں اس کو سہاگ رات کا کوئی تحفہ دے تو اس کی طرف وہ آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہے کہ یہ تو ٹھیک ہے پر تم وہی ہو نا، تمہاری تو بہنیں بھی تم پہ اعتبار نہیں کرتی، تو پھر سہاگ رات کا تو جو حال ہوگا سو ہوگا، اگلی زندگی ان کی نارمل انداز میں نہیں گزر سکتی۔ بہت سے لوگوں میں یہ وصف ہوتا ہے، ویسے میں سے خوبی کہہ رہا ہوں لیکن کامرس کے ساتھ، کہ انہیں جس لمحے چاہے وہ کسی بھی تعلق کو آگ لگا سکتے ہیں، جس لمحے چاہے وہ کسی بھی تعلق اور گھر کو لٹرلی بھامڑ میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ انہیں آگ لگانا، انہیں ٹو لگانا، انہیں کچھ ایسی زہریلی بات کرنا بہت اچھا لگتا ہے۔ وہ شاید نہیں جانتے ہوتے کہ یہ جو لوگ اس طرح کی باتیں کرنے کے عادی ہیں، میل ہوں یا فیمیل ہوں، جہنم میں جو گہری ترین گڑھے ہیں، ان زبانوں کو اللہ نے، ان زبانوں کے لیے رب نے بڑی سزا رکھی ہے، ان کے جسموں کے لیے بھی بڑی سزا رکھی ہے۔ ہم کو تو جہاں غیبت کا بتایا، جہاں چگلی کا بتایا، وہاں بہتان کا بھی بتایا۔ یعنی غیبت، کسی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یا رسول اللہ، اگر میرے کسی بھائی میں ایک خرابی ہو اور میں اس کا کسی جگہ تذکرہ کر دوں تو کیا یہ غیبت ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس کے علاوہ کوئی صورت ہو وہ بہتان ہے، یعنی اس کے اندر وہ کمی کوتاہی کبھی تھی نہیں اور تم نے ڈیزائن کر کے اس کے اندر ڈال دی، تو یہ اب غیبت نہیں ہے، یہ چگلی بھی نہیں ہے، یہ بہتان ہے۔ بہتان کی سزا دنیا میں بھی کوڑے ہیں اور آخرت میں ظاہر ہے اس کی سزا بہت زیادہ ہوگی۔ کم سے کم سزا بھی اگر ملی تو آپ کا سارا نامہ اعمال کے جو نیکیاں ہیں وہ ادھر چلی جائیں گی، اس کے سارے گناہ آپ کے کھاتے میں آ جائیں گے۔ جب ایک ایک رتی تولہ ماشا امپورٹنٹ ہوگا، اس روز انسان اپنی زبان کی وجہ سے سب کچھ کھو دے تو کتنا نقصان کا اور کتنا گھاٹے کا سودا کرے گا۔ سو آپ کی زندگی میں، آپ کسی بھی عمر میں ہو، ویسے مجھے لگتا ہے اگر چھوٹی عمر میں جب بیٹیاں ہوتی ہیں، بیٹے ہوتے ہیں، جب وہ ایک دوسرے کی شکایتیں کرنے لگتے ہیں تو اس لمحے ان کو روکنا چاہیے، اس لمحے ان کو ٹوکنا چاہیے کہ اگر تم نے اس کو عادت بنا لی تو تمہاری زبان پہ کانٹے اگیں گے، تمہاری زبان سے وہ باتیں نکلیں گی جس سے گھر برباد ہوں گے۔ جن لڑکیوں کو بہت زوم ہوتا ہے، زوم کہتے ہیں بڑا مان ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے کہ میں تو جب چاہے آگ لگا سکتی ہوں، میں تو جب چاہے کسی کو جوڑ سکتی ہوں، کسی کو توڑ سکتی ہوں۔ یس اٹس پاسبل، پیپل ہیو دا ایبلٹی، یہ کیا جا سکتا ہے، پر آپ ماچس کا جو سرا ہے وہ کیوں بننا چاہتے ہو؟ آپ آگ لگانے کا ہی کیوں سوچتے ہو؟ اور آگ لگاؤ گے تو یاد رکھیے گا جو کچھ سب کچھ جل جائے گا تو جو ماچس کا سرا بھی جلتا ہے، آگ اس کو بھی لگتی ہے، بھسم وہ بھی ہو جاتا ہے، پلے اس کے بھی کچھ نہیں رہتا۔ تو زندگی میں جب کبھی نامناسب بات کسی بھی پیارے کی طرف سے کہی گئی ہو، آپ کے کان میں پڑے، تو اس کو فوری طور پہ آپ ایک کیریئر بن کے، گندی مکھی بن کے آگے مت پہنچ جائیے کہ وہ پورے جراثیم اور پوری برائی کو وہاں جا کے چپکا دیں کہ یہ میں لے کے آئی ہوں۔ شہد کی مکھی 6 کلومیٹر وہ سفر کرتی ہے اور 6 کلومیٹر کے احاطے میں، ریڈیس میں، سب سے جو خوبصورت جوسی پھول ہوتے ہیں ان تک جاتی ہے، ان کو چوس کے لے کے آتی ہے، بند آنکھوں سے یا کھلی آنکھوں سے، آئی ڈونٹ نو کیا ہے اس کے پاس، یہ جو کے پاس کوئی جی پی ایس نہیں ہوتا، کوئی میپنگ بھی نہیں ہوتی، کوئی گوگل بھی نہیں ہوتا، پر میرے رب نے اس کے اندر ایبلٹی رکھی ہے، وہ پھول پہ ہی جاتی ہے، شہد لے کے واپس آتی ہے اور اس کی زندگی ایک مٹھاس پیدا کرنے والی، صحت دینے والی، اور جس کی گواہی میرا رب بھی دیتا ہے۔ تو پلیز اگر بننا ہو تو شہد کی مکھی بننا چاہیے۔ گندگی پہ بیٹھنا، گندگی کو پھیلانا، یہ کوئی نہ کارنامہ ہے نہ اچھا چوائس ہے، چونکہ یہ دلوں کو توڑتا ہے، یہ گھروں کو آگ لگاتا ہے، اجاڑتا ہے، اور کبھی توڑنے والے، اجاڑنے والے نہیں بننا چاہیے۔ وہاں پھر الو آ کے بستے ہیں اور وہاں سے زندگی کی رمق اور خوشی سب رخصت ہو جاتی ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے،
السلام علیکم.